औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। छठी जमात के ऑफलाइन क्लास में आज हम पढ़ेंगे शायरी कश्मीर महजूर के बारे में हम आज पढ़ेंगे, ठीक है। और आप अपनी किताब यानी अपनी निसाबी किताब अपने सामने रखें। सबसे पहले अपनी निसाबी किताब अपने सामने रखें और सफ़ा नंबर 17 निकालें। सबसे पहले हम आज सबक पढ़ेंगे, पहले हम इसकी बुलंद खवानी करेंगे, इसको बुलंद आवाज में पढ़ेंगे। उसके बाद मैं आपको इसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी दूंगा, ठीक है। नजर रखिए किताब की तरफ। शायरी कश्मीर महजूर। शायरी कश्मीर महजूर का पूरा नाम पीरजादा गुलाम अहमद था। वो मदरी गांव जिला पुलवामा में 11 अगस्त 1887 को पैदा हुए। उनके वालिद का नाम पीर उब्दुल्ला शाह था और वालिदा का नाम सईदा बेगम। महजूर की इब्तिदाई तालीम घर में ही हुई। वो बचपन, ये लिखेंगे हम, बचपन से ही ज़हीन यानी ज़हीन थे। इन्हें इल्म हासिल करने का बड़ा शौक था। उन्होंने त्राल जाके अली गनाई आशक त्राली से भी दर्स लिया। बाद में मुरवज्जह तालीम के लिए उन्होंने, यानी मुरवज्जह हम लिखेंगे, मुरवज्जह तालीम के लिए उन्होंने मदरसा नसरतुल इस्लाम श्रीनगर में दाखिला लिया। महजूर की तबीयत में खुददारी थी, इसलिए पीर मरीदी के आबाई पेशा में खुद कमाकर खाने को तरजीह दी, ठीक है। देखो बेटा, मैंने जो इस सबक का पहला पैराग्राफ है वो मैंने आपको पढ़ाया और अब आपको मेरी तरफ नजर रखना, ठीक है। मैं आपको इस पैराग्राफ के बारे में और जानकारी देना चाहता हूं, ठीक है। देखो बेटा, सबसे पहले मैंने आपको कहा है कि शायरी कश्मीर महजूर। शायर के लफ्जी मायने है शार, कहना, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको कहा यहां महजूर का जो लफ्जी माने है वो है जुदाई का शिकार, जुदाई का शिकार, ठीक है। ओके, जुदाई का शिकार। देखो बेटा, और एक चीज है, ये जो महजूर है, ये शायरी कश्मीर पीरजादा गुलाम अहमद का तखल्लुस भी है। शायरी कश्मीर, ये जो शायरी कश्मीर महजूर है ना, ये तखल्लुस है किसका? पीरजादा गुलाम अहमद का तखल्लुस है। तखल्लुस किससे कहते हैं ये भी मैं बताऊंगा। तखल्लुस शायर का मुख्तसर नाम, जिसे वो अपने अशार में असल नाम की जगह इस्तेमाल करता है। यानी ये सो क्या नाम, ये सो मुख्तसर नाम युस शायर पन्ने शार के शार लेखान तथ आखरस पे लेखान, तथ वन तखल्लुस। तो नजर रखिए, ये जो शायरी कश्मीर महजूर दपा अम सुंद पूरा नाव हसा बराबर नाव हसा, असली नाव हसा पीरजादा गुलाम अहमद। तो सो हसा ओस जिला पुलवाम किस अकिस गामस, तथ ओस नाव, अकिस लॉक्टिस मॉक्टिस गामस, तथ ओस नाव मतरी गाम। तती हसा ओस सो जामुत कर 1 अगस्त 1887 मज। तम सिंदिस वालिदस ओस नाव पीर उब्दुल्ला शाह। वालिद छुआ पता क्या गो? वालिद गो मोल, क्या गो? बाप, ठीक है। वाव अलिफ लाम दाल गो वालिद, सो गो मोल, ठीक है।
والدس اوس ناو پیر عبداللہ شاہ تو والدہ سو اوس ناو والدہ کیا گئی موج کیا گئی ماں تو والدہ سو اوس ناو سیدہ بیگم مہجورن یس سا گۄڈنِچ ابتدائی تعلیم حاصل کر سو ہسا کر تم گرسی مز تو سو ہسا اوس بچپن سی مز واریاہ ذہین یہ میں نے لکھا ہے ذہین عقل مند کیا اوس عقل مند سو اوس بچپن سی مز ٹھیک چھا تم ہسا کر کام تمس سا اوس پرنک واریاہ شوق تہ گژھِ آسُن تو لہذا تم سو ہسا گو ترال تو تتہ ہسا پورن علی ترالیس تو عاشق علی گنایس تو عاشق ترالیس نش پور تم تتہ سبق ٹھیک چھا پتہ ہسا گو سو یعنی ابتدائی تعلیم پٔر تم گرس مز پتہ ہسا گو سو عاشق ترالیس نش تو علی گنایس نش تو مروجہ تعلیم خاطر گو مروجہ گو جس کا رواج ہو یعنی جس کا رواج ہو گو یمیک رواج آس یت کن سکولس مز یا آج بہس تہ پرناوان یہ گو مروجہ تعلیم امیک آز رواج یہ پرت اند پران مروجہ تعلیم خاطر کوت گو سہ ہسا گو شہر تتہ ہسا کورم داخلہ مدرسہ نصرت الاسلامس مز ٹھیک چھا دپان مہجور سن طبیعت ہسا اوس تات مز اوس تمس خودداری کیو گو خودداری تار بہ ات کن فکر یعنی پننس پانس پہ بروس آسن بہ ہسا کر کام یہ کام بہ ہسا پر تو بہ ہسا بنہ اصل انسان پتہ ہسا کماو بہ پتہ ہسا کھم بہ نسا روز بیس اتھ دارنس کہین تو لہذا خودداری اس تمس توے ہسا کور تم سٹارٹس کیا کورن زین یل نہ سہ زینان اس کہین رۄپیہ دہ تم ہسا کور پنن یس آبائی پیش اوسس پیر مریدی ٲسٕس گرس مز یعنی یس آبائی پیش اوس گرک پیش اوس پیر مریدی سُے ہسا کرن اختیار شروع تو پتہ سا اوس رۄپیہ دہ زینان ٹھیک چھا وچ ات مز اس کانٛہہ ہیکہِ اسہِ سوال پرژھِتھ دپہِ ؤنِو سا مہجور سُنٛد پوٗرٕ ناو کیاہ اوس ؤنِو سا مہجور کتہِ زاو ؤنِو سا مہجورن کتہِ کٔر ابتدائی تعلیم حاصل یہ چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ گھریلو تعلیم آپ کو کیا کرنا ہے گھر اس کا اور مطالعہ کرنا ہے پتہ چھُ تۄہہِ یہ پرُن تو لہذا امیک جواب چھُ تۄہہِ رفس پٮ۪ٹھ لیکھُن انشاءاللہ پتہ کرو أسۍ ات بارس مز بیٚیہِ مزید کتھ انشاءاللہ صبحس باقی شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ